पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई है, जिस पर पाक फौज ने भरपूर और शदीद जवाब दिया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुर्रम, दीर, चित्राल और बारामचाह के मकामात पर फायरिंग की गई है। पाक फौज के भरपूर जवाब से अफगानिस्तान की मुतादिद पोस्टें तबाह हो गईं, दर्जनों अफगान फौजी और खवारिज हलाक हो गए हैं। तालिबान अपनी मुतादिद पोस्टें छोड़कर फरार हो गए। हर तरफ लाशें बिखरी हुई हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है अफगानिस्तान की जानिब से फायरिंग का मकसद खारिज को बॉर्डर पार कराना भी था, लेकिन पाक फौज की चौकस और मुस्तैद पोस्टों से तेजी के साथ भरपूर और शदीद जवाब दिया गया। पाकिस्तान ने अफगान पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया है। इस बारे अपडेट करते चले कि पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई है, जिस पर पाक फौज ने भरपूर और शदीद जवाब दिया है। सिक्योरिटी ज़राए ने इस बारे क्या बताया है, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक अजीज तफसील देंगे। तारिक, अपडेट कीजिए इस बारे। हाँ जी बिल्कुल, अफगानिस्तान की तरफ जो पाकिस्तान के ऊपर फायरिंग की गई थी अफगान बॉर्डर के ऊपर, पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से मुअस्सर और शदीद जवाब हुई कार्रवाई से मुतअद्दिद अफगान फौजी हलाक और खारजी जो है तश्कीलें जो तितर बितर हो गई हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक वो अपनी लाशें छोड़ के भाग गए हैं, हर तरफ लाशें बिखरी पड़ी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस पाक अफवाज की तरफ से भरपूर जवाब दिया गया है। मुतअद्दिद अफगान पोस्टों और खारजियों की तस्वीरों को भी भारी नुकसानात की इतला मिली हैं। इंटरम अफगान हुकूमत की सरपरस्ती में जो है चलने वाली अफगानिस्तान के अंदर खारिज और दैश के ठिकानों को मुअस्सर तरीके से निशाना बनाया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ये कार्रवाई अब हाल जारी है। जो अफगान गवर्नमेंट जो है मौजूदा उनकी जो है उनकी सरपरस्ती में दहशतगर्दी के ठिकाने हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी, टैंकों, हल्के और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा दैश और खारजी ठिकानों को निशाना बनाने के लिए फजाई वसाइल और ड्रोन का भी इस्तेमाल किया गया है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है अफगान फोर्सेस के इन हेडक्वार्टर को भी निशाना बनाया जा रहा है, तो दैश और फितना ख्वाहिश को पनाह देते रहे हैं और दहशत गर्दों की मुस्तकिल पनाह और महफूज पनाह गह बन चुकी थी। जी अच्छा तारिक, सिक्योरिटी ज़राए ने इस बारे क्या बताया कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तान के किन मकामात को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश की गई है? कितने मकामात हैं? जी बिल्कुल, वो ये है पाकिस्तान के जो अफगान बॉर्डर के ऊपर जो है ये काफ़ी मकामात है जिन पे अंगूर अड्डा है, बाजोड़ है, कुर्रम है, दीर है, चित्राल है और बलोचिस्तान के एक मकाम है बारामचाह। इन मकामात पर जो है उन्होंने बिला इश्तियाल फायरिंग की और उसका आगाज किया जी। और जो इसका मुख्तलिफ मकामात पर हमले की नाकाम कोशिश की गई है। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्जियाकार मारिया सुल्तान साहिबा। मारिया साहिबा, शुक्रिया वक्त के लिए। अफगानिस्तान हस्बे मामूल एक नाकाम कोशिश कर रहा है और खारिज को बॉर्डर पार कराना चाहता था, लेकिन पाक फौज ने हस्बे मामूल उनकी कोशिश को नाकाम बनाया। आप इस कार्रवाई बारे क्या कहेंगी? देखिए, पाकिस्तान ने 12 अफगान अबूरी हुकूमत को ये बात वाज़ेह की है कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना हो। उसके बाद अगर अफगानिस्तान की सरहद बाज चौकियाँ हैं वो इसमें मुलव्वस पाई जाएगी और पाकिस्तान के खिलाफ बिलखसूस ऑर्गेनाइज क्राइम और इन तमाम चीज़ों के खर्चों से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दों को इस वक्त जो सरहद पार करवाने की कोशिश करेगी। ज़ाहिर है पाकिस्तान की तरफ से रद्द-ए-अमल आए। ये रद्द-ए-अमल की शुरुआत है और अफगान हुकूमत को और बिलखसूस उन लोगों को जो इस वक्त पुश बनाई करें दहशतगर्दी की अफगानिस्तान की सरजमीन से, उनको ये बात समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान किसी सूरत इस बात को मुतहम बन रही है कि दहशतगर्दी जो है वो चाहे हिंदुस्तान करे चाहे कोई भी अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करेगा तो उसका रद्द-ए-अमल पाकिस्तान की तरफ से नहीं आएगा। ठीक है मारी साहिबा, ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान हुकूमत ने हमेशा अपना मौक़िफ़ अफ़गानिस्तान के सामने क्लियर रखा है कि आप अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें, और अफ़गानिस्तान की जानिब से आज की सूरत हाल में इस तरह की बिला इश्तियाल फायरिंग से उन्होंने हमारे साथ अपने सफारती ताल्लुकात भी ख़त्म कर लिए हैं। तो अब पाकिस्तान को क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए? पाकिस्तान की हिकमत अमली जो है बहुत अफ़गानिस्तान के लिए नरम दिल रही है और हमने कोशिश की बारहा कि अफगानिस्तान को इस जगह पे ना लेके जाए, ना ही अफगानिस्तान के ताल्लुकात को खराब करे। लेकिन हम इस बात से इजाज़त तो नहीं दे सकते कि अफगानिस्तान की सरजमीन जो है एक मुनज़्ज़म दहशतगर्दी की जड़ बन जाए और दहशतगर्दी पाकिस्तान के खिलाफ है। दूसरी बात ये कि अफगानिस्तान की पूरी हुकूमत को ये समझने की जरूरत है कि 2600 किलोमीटर का जो बॉर्डर है वो इनका पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ है। 5 से जो है 6 मिलियन तकरीबन अफगान रेफ्यूजीज पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अगर पाकिस्तान सिर्फ ATT है जो अफगान ट्रांजिट ट्रेड है
جس سے 75% افغانستان کی معیشت کا جو ہے ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں انحصار ہے، اگر اسی کو ریوائز کر دیتا ہے تو افغانستان کے بری حکومت کے لیے افغانستان میں ٹھہرنا ناممکن ہو جائے گا. اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس بات کو سمجھیں کہ ہندوستان سے بات چیت کرنے یا پاکستان کے خلاف منظم دہشت گردی سے وہ پاکستان پہ اثر انداز نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ پاکستان اپنا دفاع کی سخت رکھتا ہے اور اپنی پوٹینشیل کو بھی جانتا ہے جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہے. اور بہتر یہی ہے کہ وہ ان معاملات کو بہتر طریقے سے طے کریں نسبت اس سے کہ پاکستان کے خلاف منظم دہشت گردی میں صحیح. ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار محسن رضا صاحب. محسن صاحب شکریہ وقت کے لیے. محسن صاحب، تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کوئی تخریبی نظریات کی حامل ریاست کسی ایسی سرگرمی کی اعلی کار بن جائے یا کوئی ایسی پاور جو پیچھے پل بیک کرے سچویشن کو، تو ہمیشہ اس ریاست کو ہی نقصان ہوتا ہے، اور جو پیچھے تخریبی کارروائی کرنے والی ریاست ہوتی ہے، جیسے اس معاملے میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بھارت پشت پناہی کر رہا ہے، تو بھارت تو ایک لحاظ سے فیس سیونگ کی سچویشن میں ہے، کیونکہ فرنٹ پہ تو افغانستان ہے، ہمارے افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب ہوں گے، جو سفارتی سرگرمیاں بحال ہونی چاہیے تھی اب وہ تنزلی یا زوال پذیری کی جانب گامزن ہوگی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان اور یہ اسپیشلی یہ جو پریزیڈنٹ گورنمنٹ ہے افغانستان میں، ان کا ایک ہی طرح امتیاز رہا ہے اور وہ رہا ہے ڈالرز. ابھی بہت قریب کی بات ہے، یہ 10-15 دن پہلے کی بات ہے، جب یو ایس پریزیڈنٹ نے بات کی تھی کہ ہم اپنی بٹگرام بیس جو ہے وہ واپس لیں گے، تو کہیں کوئی کسی آپ ہمیں افغانی فارن آفس کا بیان بتا دیں کہ جس میں انہوں نے یہ کہا ہو کہ ایسا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہماری سرزمین کے اوپر کوئی قدم رکھے، یا کہیں انہوں نے اس بیان کو ٹرمپ صاحب کے بیان کی کہیں مذمت کی ہو. البتہ انہوں نے اسٹریٹ اس کا یہ جواب دیا تھا کہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ آپ $1 بلین ہمیں منتھلی پے کر دیں، آپ بیس لے لیں. اس وقت جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو افغان فارن آفس کا جو ڈیلیگیشن ہے انکلوڈنگ دیئر فارن منسٹر، وہ اس وقت دلی میں موجود ہیں. ایک جو اس وقت مشترکہ بیانیہ دیا ہے انڈین گورنمنٹ نے اور افغان گورنمنٹ کے فارن آفس نے، وہ بیانیہ اس وقت اتنا حد تک امیز ہے کہ اتنا تضحیق مند ہے کہ آپ اس بیانیے کو ایک دفعہ دیکھیں جس میں انہوں نے کشمیریوں کے خون کا سودا کیا ہے، اپنے مسلمان بھائیوں کو جو ان کا ادھر خون بہا ہے اس کے بارے میں انہوں نے جو بیان دیا ہے کہ کشمیر اس وقت افغانستان کا حصہ ہے، اب انڈیا کا حصہ ہے. اب اس اور پاکستان کا جو دہشت گردی ہے اس کو انہوں نے اندرونی معاملہ ڈکلیئر کیا. اب بات یہ ہے کہ جب بات یہاں تک آ جائے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا جب آپریشن سندور میں بھارت جب ہم سے پٹا، اپنے سے 10 گنا چھوٹی طاقت سے پٹا، اور اتنا بری طرح پٹا کہ آج پوری دنیا میں ایک مثال بن کے رہ گیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ آپریشن سندور جاری رہے گا. اب جنگ تو ہو نہیں رہی پاکستان اور انڈیا کی، تو یہ کون سا آپریشن سندور ہے جو جاری رہے گا؟ وہ یہ پراکسی ہے اس کی جو بی ایل اے کی صورت میں، جو ٹی ٹی پی کی صورت میں، جو افغانستان کی گورنمنٹ کی صورت میں، جو اس وقت ان کا آپریشن سندور جاری ہے. تو یہاں میں ایک بات بڑا کلیئر کرتا چلوں کہ جو حال ہم نے آپریشن سندور والوں کا کیا تھا وہی حال ہم یہ آپریشن تندور والوں کا بھی کریں گے. یہ تندور والوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ 50 لاکھ افغانی ہم نے جس طرح جو ہے ان کو جگہ دی اپنے پاس 50 سال کے لیے، ایک پوری جو 5 ڈیکیڈ ہم نے ان کی ہاسپٹیلٹی کی، اور جس طرح ہاسپٹیلٹی کی اس کی مثال بھی پوری دنیا میں نہیں ملتی.